बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं पाकिस्तान सुपर लीग का दूसरा मरहला टीमों की मूवमेंट के दौरान अहम सड़कें नो गो एरिया बन गई। केनाल रोड, मॉल रोड, फिरोजपुर रोड और मुल्हिका सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल रही। शहरी घंटों ट्रैफिक जैम में फंसे रहे। बहाल हो गए ग्राउंड के पाकिस्तानी ग्राउंड आबाद होने चाहिए, मगर जी आवाम को तकलीफ हो रही है ना, इदा सानू बहुत दिली दुख है। और में ट्रैफिक बहुत ज़्यादा होने की वजह से सारी ट्रैफिक जब उधर मूव करेगी तो ऑफ कोर्स उधर भी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल है इससे बेहतर कोई इक़दाम जो है वो सोचने चाहिए। शहर में गैस बहरान संगीन होने के खदशात पैदा हो गए। लाहौर रीजन को गैस सप्लाई में 50 मिलियन क्यूबिक फीट का कट लगा दिया गया। 70% से ज्यादा इलाकों में खाना पकाने के लिए गैस की कमी हो गई। ज़राए के मुताबिक गैस की सप्लाई में मुसलसल कमी की जा रही है। लाहौर रीजन को 255 मिलियन गैस दी जा रही थी, ताहम इसमें अचानक कट लगा दिया गया, जिसके बाद अब सप्लाई 210 मिलियन क्यूबिक फीट तक महदूद कर दी गई है। सप्लाई में अचानक कमी की वजह से घरेलू सारिफीन को 24 घंटे गैस की फराहमी मुश्किल हो गई है। शहर के 70% से ज्यादा इलाके में गैस प्रेशर डाउन हो चुका है, जबकि शहर के कई इलाके पहले ही गैस से महरूम थे। सिटीज इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम, क्या पंजाब का खजाना खाली है? वज़ारत सरकार सीवरेज मंसूबों के लिए भी कर्ज लेगी। आलमी बैंक से मजीद 12 अरब लेने का फैसला किया गया है। कर्ज साफ पानी, सीवरेज, पार्क समेत दीगर छोटी स्कीम्स पर खर्च किया जाएगा। पंजाब हुकूमत सिटीज इम्प्रूवमेंट प्रोग्राम पर भी आलमी बैंक से कर्ज ले रही है। जराये के मुताबिक आलमी बैंक ने भी कर्ज देने की यकीन दहानी करा दी है। इब्तदाई तौर पर पहले मरहले में 9 अरब 17 करोड़ रुपए मिलेंगे। दूसरे मरहले में 3 अरब 60 करोड़ रुपए का बजट अलग से दिया जाएगा। लाहौर के 100 स्कूलों में साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने का मंसूबा 1 साल से ठप है। गुज़िश्ता साल मंसूबे के लिए एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर को 5 करोड़ के फंड जारी कर दिए गए थे। फंड्स की फराहमी के बावजूद स्कूलों में वाटर फिल्ट्रेशन नस्ब नहीं हो सके। लाहौर के 100 स्कूलों में साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने का मंसूबा 1 साल से ठप पड़ा है। तफसीलात के मुताबिक गुज़िश्ता साल मंसूबा के लिए एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर को 5 करोड़ रुपए फंड्स जारी कर दिए गए थे। फंड्स की फराहमी के बावजूद 100 स्कूलों में वाटर फिल्ट्रेशन नस्ब भी नहीं हो सके। राय के मुताबिक CEO ने मंसूबा के हवाले से जारी टेंडर को मनसूख कर दिया था। रवां साल मंसूबा मुकम्मल न हुआ तो तमाम फंड्स जाया होने का खदशा है। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी अभी तक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने के हवाले से काम शुरू ना करा सका। CEO एजुकेशन परवेज अख्तर खान का कहना है कि अगले हफ्ते 100 फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाने के लिए टेंडर जारी कर दिया जाएगा। लाहौर के 22 स्कूल्स में कई अफसरान और मुलाजमीन गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर हैं। अफसरान की जानिब से हाउस रेंट की अदम अदायगी के बायस सरकारी खजाने को माहाना करोड़ों के नुकसान होने का इंकशाफ हुआ है। स्कूलों में कायम मुतादिद अफसरान और मुलाजमीन की गैर कानूनी रिहाइश गाहों की वजह से तालीमी इदारों के अखराजात बढ़ने लगे हैं। लाहौर के 22 स्कूलों में अफसरान ने अपने असर और रसूख की बुनियाद पर रिहाइश इख्तियार कर रखी है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने स्कूलों में कायम गैर कानूनी रिहाइश गाहें खत्म कराने का फैसला कर लिया है। गवर्नमेंट बॉयज पायलट स्कूल वहदत कॉलोनी, गवर्नमेंट जूनियर मॉडल स्कूल मॉडल टाउन में अफसरान और मुलाजमीन रिहाइश पजीर हैं। MQM के वफ़द की चौधरी बरादरान से मुलाकात। मुत्तहिदा के डिप्टी कन्वीनर आमिर खान और वसीम अख्तर ने चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त की। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। हुकूमत की तब्दीली के सवाल पर चौधरी परवेज इलाही का कहना है कि तहरीक अदम एतमाद अभी दूर की बात है। अभी अपोजिशन के बावर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर MQM भी मुतहरिक हो गई। आमिर खान और वसीम अख्तर पर मुश्तमिल मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वफ्द चौधरी बरादरान से मुलाकात के लिए इनकी रायशगाह पहुंचा। वफ्द ने मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन की खैरियत दरियाफ्त की और चौधरी परवेज इलाही के साथ सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वफाकी वज़रा तारिक बशीर चीमा, मोहम्मद सलाई, चौधरी सालिक हुसैन, चौधरी शाफे हुसैन भी मुलाकात में शरीक हुए। चौधरी परवेज इलाही ने वाज़ेह किया कि अदम इत्तेमाद अभी दूर की बात है। अभी तो अपोजिशन के बावर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है। जो अपोजिशन है उनको हम साथ कैरी कर रहे हैं और साथ मिला के उनके साथ हम शिक वार पे हर शिक के ऊपर बहस भी कर रहे हैं और अब तक जो कोई 60% हमारी कोई जॉइंट जो है वो चीज़ें सामने आ गई हैं। MQM के डिप्टी कन्वीनर आमिर खान ने कहा कि हम सियासी लोग हैं, मसाइल के हल के लिए हुकूमत में आते हैं। हमारा फर्ज बनता था कि हम चौधरी साहब के पास आएँ, उनका शुक्रिया अदा करें और उनकी मिजाज पुरसी भी करें। और जाहिर है कि जब बैठते हैं तो सियासी मामलात पे भी गुफ्तगू होती है, तो हम लोग साथ हैं। वफाक में भी जब PTI
کے دوستوں سے کچھ شکوے ہوتے ہیں تو ہم لوگ آپس میں مشاورت کر کے ہی آگے چلتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ مشاورت کا سلسلہ جاری رہے گا. MQM حکومتی اتحادی جماعت ہے، لیکن موجودہ صورتحال میں اس کی سرگرمیوں کو خاص اہمیت دی جا رہی ہے. کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ علی اکبر، سٹی 42. مسلم لیگ نون نے MQM کو حکومتی اتحاد سے نکلنے کا مشورہ دے دیا. شہباز شریف کہتے ہیں اتحادیوں کے نزدیک کسی پارٹی کی بجائے ملک کا مفاد عزیز ہونا چاہیے. MQM نے مشورے پر عمل درآمد کے لیے وقت مانگ لیا ہے. MQM کے ڈپٹی کنوینر عامر خان اور وسیم اختر مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے ملاقات کے لیے ان کی رہائش کا ماڈل ٹاؤن پہنچے. ملاقات میں سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا، جس کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا کہ اتحادی جماعتوں کو پہلے پاکستانی بن کر سوچنا ہوگا. ہم سب پاکستانی ہیں، ہم پہلے پاکستانی ہیں. میں پہلے پاکستانی ہوں اور پھر کچھ اور ہوں، اور میں سمجھتا ہوں یہی سوچ، یہی فکر ہر پاکستانی کی ہے. شہباز شریف نے کہا کہ عدم اعتماد ہو یا لانگ مارچ، حکومت سے جان چھڑوانا ضروری ہے. عوام کی جو خواہشات ہیں کہ اب اس حکومت سے جلد ان کی جان چھڑائی جائے، پاکستان کی جان چھڑائی جائے، پاکستان کی جو معاشی تباہی ہے اس کے پیش نظر اب مزید وقت دینا میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوگی. MQM کے رہنما عامر خان نے حکومت سے علیحدگی کے مشورے پر جواب کے لیے وقت مانگ لیا. ہمیں عوام کے اندر جاتے ہیں، عوام کے سوالوں کا جواب دینا ہوتا ہے. تو یہ مہنگائی اب ناقابل برداشت ہو گئی ہے، تو اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالنا چاہیے. MQM اور لیگی رہنماؤں کی ملاقات میں احسن اقبال، مفتاح اسماعیل اور مریم اورنگزیب بھی شریک تھے. کیمرامین رانا مشہود کے ساتھ عمر اسلم، سٹی 42. شہر کے مزارات اور درباروں پر حفاظت پاپوش کی اجرت بحال کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب نے تمام زونل اور سرکل دفاتر سے تجاویز طلب کر لی ہیں، جبکہ بحالی سے 10 روپے فی جوڑا کے حساب سے اجرت وصول کی جا سکے گی. شہر کے تمام مزارات اور درباروں میں زائرین کے لیے حفاظت پاپوش کی مفت سہولت واپس لینے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے، تاکہ حفاظت پاپوش اجرت سے محکمہ اوقاف کو سالانہ کروڑوں روپے کا ریونیو وصول ہو سکے. اس حوالے سے محکمہ اوقاف و مذہبی امور نے تمام زونل اور سرکل دفاتر سے تجاویز طلب کر لی ہیں، جس پر تمام دفاتر نے حفاظت پاپوش کے لیے اجرت مقرر کرنے کی تجاویز ارسال کر دیں. ذرائع نے بتایا ہے کہ مزارات اور درباروں میں آنے والے زائرین کے لیے 10 روپے فی جوڑا کے حساب سے اجرت مقرر کی جائے گی. ہائی کورٹ کے حکم پر مزارات میں حفاظت پاپوش کو فری قرار دیا گیا ہے، تاہم محکمہ اوقاف و مذہبی امور پنجاب نے فیصلے کو چیلنج کیا تھا، جس کے بعد بینچ نے ہائی کورٹ کے فیصلے کو معطل کر دیا تھا. لیکن صوبائی وزیر اوقاف پنجاب نے فیصلہ معطل ہونے کے باوجود اجرت لگانے کی اجازت نہیں دی. ذرائع نے مزید بتایا ہے کہ اب دوبارہ اجرت بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تاکہ سالانہ کروڑوں روپے کے ٹھیکے دیے جا سکیں. شہریوں کو ریلیف پہنچانے کا ایک اور حکومتی منصوبہ ناکام. ضلع انتظامیہ قیمت پنجاب ایپ کے ذریعے شہریوں کو گھروں تک سرکاری نرخ پر اشیاء ضروریہ کی فراہمی میں ناکام ہو گئی. پنجاب قیمت ایپ کے ذریعے سرکاری نرخوں پر گھروں تک اشیاء ضروریہ کی مفت ڈلیوری کی جانی تھی، جس کے لیے 3 فرمز کو ٹھیکہ دیا گیا تھا، جنہوں نے سروسز کی فراہمی سے ہاتھ کھڑے کر لیے، جس کے بعد سے اب تک سروسز کا آغاز نہیں ہو سکا. قیمت ایپ کے ذریعے پولٹری، سبزیاں، پھل، آٹا، چینی، دالیں، گھی سمیت دیگر اشیاء ضروریہ گھروں تک سرکاری نرخوں پر پہنچائی جانی تھی. قیمت ایپ بجائے سروسز کی فراہمی کے صرف اشیاء ضروریہ کے سرکاری نرخ بتانے تک محدود ہو گئی ہے، جبکہ دوسری طرف گھروں تک ڈلیوری تو دور کی بات، انتظامیہ شہر کی مارکیٹس اور عام دکانوں پر سرکاری نرخ کے مطابق اشیاء ضروریہ کی فراہمی یقینی بنانے میں بھی ناکام نظر آتی ہے. مہنگائی اور گراں فروشی بڑا مسئلہ ہونے کے باوجود عوامی فلاح کے لیے بنائی گئی ایپ انتظامیہ کی عدم توجہ کے باعث عوام کے کسی کام نہ آئی. شہریوں کی جانب سے ایپ کے متعلق شکایات کرنے کے باوجود مسائل حل نہ ہونے پر انتظامیہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. IG پنجاب کے شکایت سیل میں لاہور پولیس کے افسران سر فہرست ہیں. FIR کے اندراج میں تاخیر، کرپشن، ناقص تفتیش اور اختیارات کے ناجائز استعمال کی شکایات لاہور میں تعینات رہنے والے 26 پولیس افسران سے وضاحت طلب کر لی گئی. محکمہ پولیس سے متعلق کسی بھی شکایت کے لیے IG آفس کے نمبر 1787 سے رجوع کیا جا سکتا ہے. شہریوں کی شکایات پر لاہور میں تعینات رہنے والے 9 SPs، 15 DSPs اور 2 ASPs کو وضاحتی لیٹرز جاری کر دیے گئے ہیں. ان افسران کو FIR کے اندراج میں تاخیر اور اشتہاری ملزمان کی گرفتاریوں میں غفلت دکھانے پر لیٹرز جاری کیے گئے. ماتحت عملے کی جانب سے ناقص تفتیش، جھوٹی FIRs کا اندراج اور مال مقدمہ کی برآمدگی میں کوتاہی پر بھی وضاحت طلب کی گئی ہے. IG پنجاب کا کہنا ہے کہ
کہ وضاحتی لیٹرز پر 7 روز کے اندر تسلی بخش جواب نہ دینے والوں کے خلاف محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مختلف محکمے اپنے سیکرٹریز اور سربراہان سے محروم ہیں۔ پنجاب حکومت عرصہ دراز سے اہم سیٹس پر افسران کی تعیناتی نہیں کر سکی۔ 4 محکموں کے سیکرٹریز کی آسامیاں خالی ہیں۔ سیکرٹری انفارمیشن کی آسامی عرصہ دراز سے خالی ہے۔ اسی طرح سیکرٹری انرجی اور سیکرٹری پاپولیشن کی آسامی بھی خالی ہے۔ سیکرٹری وومن ڈیولپمنٹ کی آسامی پر بھی کوئی تعینات نہیں ہو سکی، جبکہ ڈی جی ایکسائز، ڈی جی اسپورٹس کے علاوہ ایم ڈی ٹی ڈی سی پی کی آسامیاں بھی خالی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق محکمہ SNGAD نے ان آسامیوں کو پر کرنے کے لیے ورکنگ شروع کر دی ہے۔ فیڈر اسکول ٹیچرز اور بیسک ایجوکیشن کمیونٹی کا دھرنا دوسرے روز بھی جاری رہا۔ مظاہرین نے تنخواہ 8,000 سے بڑھا کر 30,000 کرنے اور بیسک ایجوکیشن کمیونٹی کو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ضم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ بیسک ایجوکیشن کمیونٹی اور فیڈر اسکول کے اساتذہ کا دھرنا سول سیکریٹریٹ چوک میں دوسرے روز بھی جاری رہا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ انہیں 8,000 روپے تنخواہ دی جا رہی ہے اور یہ بھی گزشتہ 8 ماہ سے نہیں ملی۔ انہوں نے مستقل تقرری اور کم از کم تنخواہ 30,000 روپے کرنے کا مطالبہ کیا۔ ہمیں سندھ کی پالیسی دی جائے، ہمیں ریگولر کیا جائے اور ہماری جو سیلریز ہیں جو 8 ماہ سے ہمیں نہیں ملی انکریز کی جائے۔ انشاءاللہ ہم اپنے جائز مطالبات کے لیے یہاں تک بیٹھے ہیں اور ہم لوگ اپنا دھرنا تب تک یہاں پہ جاری رکھیں گے جب تک ہمارے حقوق ہمیں نہیں دیے جاتے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اس کیڈر کے اساتذہ کو خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں 22,000 روپے اور سندھ میں 25,000 روپے تنخواہ دی جا رہی ہے۔ گلگت بلتستان میں فیڈر ٹیچر کو ریگولر کر کے اسکیل 9 دیا گیا ہے۔ انہوں نے بیسک ایجوکیشن کمیونٹی کو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ضم کرنے کا مطالبہ کیا۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ علی اکبر، سٹی 42۔ اور اب شہر کی عدالتوں میں اہم کیسز کی سماعت کا حوالہ جانیے اس رپورٹ میں۔ گریٹر اقبال پارک میں خاتون کو ہراساں کرنے کے واقعے کو 6 ماہ ہو گئے۔ پولیس ابھی تک تحقیقات مکمل کر کے چالان جمع نہ کروا سکی۔ پروسیکیوشن کی جانب سے متعدد بار یاد دہانیوں کا بھی پولیس پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر نے تفتیشی افسران کے خلاف کارروائی کے لیے CCPO لاہور کو مراسلہ بھجوا دیا ہے اور ذمہ دار افراد کے خلاف کارروائی کی سفارش کی ہے۔ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے تحریک لبیک کے 96 کارکنان کو بری کرنے کا حکم سنا دیا۔ ملزمان کے خلاف 2021 میں تھانہ گجرپورہ میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ دھماکہ خیز مواد برآمدگی کیس میں انسداد دہشت گردی کی عدالت نے 2 ملزمان کو عمر قید کی سزا سنا دی۔ محب اللہ اور حنیف طیب کو تبلیغی جماعت کے اجتماع میں دھماکہ خیز مواد رکھنے کا الزام ثابت ہونے پر سزا سنائی گئی۔ سوشل میڈیا پر گلوکار علی ظفر کے خلاف مہم چلانے کا کیس، میشا شفیع کے وکلا نے بتایا کہ وہ ملک سے باہر ہیں، اس لیے عدالت میں پیش نہیں ہو سکتی۔ جوڈیشل مجسٹریٹ غلام مرتضیٰ ورک نے کیس کی سماعت 19 مارچ تک ملتوی کر دی۔ PUBG گیم سے متاثر ماں، بھائی اور 2 بہنوں کے قتل میں ملوث ملزم علی زین کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا گیا۔ عدالت کو بتایا گیا کہ ملزم علی زین سے تفتیش مکمل ہو چکی ہے اور وہ اپنے جرم کا اعتراف بھی کر چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے گورنر سندھ عمران اسماعیل کی ملاقات۔ ملکی سیاسی صورتحال اور بین الصوبائی ہم آہنگی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں استعفوں سے راہ فرار اختیار کرنے والی اپوزیشن کا عدم اعتماد کا شوشہ بھی ناکام رہے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے وزیر اعلیٰ آفس میں گورنر سندھ عمران اسماعیل نے ملاقات کی۔ سردار عثمان بزدار اور گورنر سندھ عمران اسماعیل نے اپوزیشن کی منفی سیاست کی مذمت کی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا ازبیکستان کے صوبہ بخارا پہنچنے پر گورنر اور دیگر سرکاری حکام نے شاندار استقبال کیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے بزنس کمیونٹی اور زرعی ماہرین کے ہمراہ ازبک حکام سے ملاقات کی۔ ٹیکسٹائل مینوفیکچرنگ ٹیکنالوجی کے تبادلے کے لیے بھی MOUs پر دستخط ہوئے۔ صوبہ بخارا کی بزنس کمیونٹی نے پنجاب میں ٹیکسٹائل اور زرعی شعبے میں سرمایہ کاری کا اعلان کیا۔ گورنر بوتر زری پور نے افغان امن عمل اور دہشت گردی کے خاتمے میں پاکستانی کردار کو سراہا۔ چودھری محمد سرور نے کہا کہ دونوں MOUs 2 طرفہ تجارت کے فروغ کے حوالے سے انتہائی اہم ہیں۔ آنے والے دنوں میں ازبکستان کے زرعی ماہرین اور سرمایہ کار پنجاب کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں پاکستان تمام ممالک سے مضبوط تعلقات چاہتا ہے۔ گورنر پنجاب نے بخارا میں امام بخاری کی جائے پیدائش اور خواجہ بہاؤالدین نقشبند میموریل کمپلیکس کا بھی دورہ کیا۔
सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद से पाकिस्तान में जर्मनी के सफ़ीर बर्नहार्ड की मुलाकात। नया पाकिस्तान कौमी सेहत कार्ड, कोरोना की मौजूदा सूरत हाल, माँ और बच्चा की सेहत के लिए इकदामात और दो तरफा बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। स्पेशल सेक्रेटरी महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सालेह सईद और स्पेशल सेक्रेटरी महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन मोहम्मद अजमल भट्टी भी मौजूद थे। जर्मन सफ़ीर के हमरा फर्स्ट सेक्रेटरी इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सेक्शन क्रिश्चियन बोशर भी मुलाकात में मौजूद रहे। जर्मनी के सफ़ीर बर्नहार्ड ने पंजाब की आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने पर वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की काविशों को सराहा। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात फराहम करने की देरीना ख्वाहिश रही है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज से पाकिस्तान में जर्मनी के सफ़ीर बर्नहार्ड की ड्राइवन में मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज शरीफ से पाकिस्तान में जर्मनी के सफ़ीर बर्नहार्ड शेलेघैक की जाती उम्रा में ड्राइवन में मुलाकात हुई। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का कहना था कि मुस्लिम लीग नून आज भी अवाम में सबसे मकबूल जमात है। जर्मन सफ़ीर ने कहा कि जर्मनी के पाकिस्तान के साथ देरीना और मजबूत ताल्लुकात हैं जो वक्त गुजरने के साथ साथ मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। अभी आगे बढ़ें, आपको बताएं मुत्तहिदा अरब इमारात के सरमायाकार वफ़द का पंजाब सरमायाकारी बोर्ड का दौरा। यूएई के वफ़द की CEO अहमद मलिक से मुलाकात। यूएई के शाही ख़ानदान के रुकन शेख अहमद ने पंजाब में सरमायाकारी में खुसूसी दिलचस्पी का इजहार किया। चेयरमैन सरमायाकारी बोर्ड फजील आसिफ जाह और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अहमद मलिक ने मुत्तहिदा अरब इमारात के 6 रुकनी वफ़द का इस्तकबाल किया। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के 810वें सालाना उर्स की तकरीबात शुरू। 2 रोज़ा तकरीबात का आगाज़ दाता दरबार में कर दिया गया है। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज के हुजरा एतकाफ़ और चिल्लागाह की रस्म गुस्ल की रूह परवर तकरीब का आगाज़ राफ़िउद्दीन सियालवी ने तिलावत कुरान पाक से किया और अलहाज सरवर हुसैन नक्शबंदी ने नात शरीफ पेश करने के बाद हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दरूद सलाम का नजराना भी पेश किया। पंजाब इंटरसिटी बस ओनर एंड ऑपरेटर यूनियन का इजलास। चेयरमैन इरफान नियाजी ने नौमुंतखब ओहदेदारान के एजाज़ में इस्तकबालिया दिया। लारी अड्डा में मुनक़िदा इस्तकबालिया तकरीब में सीनियर वाइस चेयरमैन रब नवाज, नायब चेयरमैन मंसूर अब्बासी, राना बासित, नायब सदर लाहौर ज़ुबैर बशीर और शफीउल्लाह ने शिरकत की। चाचा बूटा, सैयद गुलाम मुस्तफ़ा, एडवोकेट राना एजाज, समाजी रहनुमा अब्दुल वहाब खान और चाचा नसीर समेत दीगर भी शरीक हुए। हॉल रोड पठान बरादरी ग्रुप की सदर इत्तफाक ग्रुप हॉल रोड हाजी नवाज पप्पू से मुलाकात। पठान बरादरी की इत्तफाक ग्रुप में शमूलियत का ऐलान। सदर हाजी नवाज पप्पू ने नए मेंबर्स को खुश आमदीद कहा और हार पहनाए। अजवा सेंटर हॉल रोड में मुनक़िदा तकरीब में पठान बरादरी ग्रुप ने इत्तफाक ग्रुप ओहदेदारान से मुलाकात की। तकरीब में सदर हाजी नवाज पप्पू, शहजाद मुगल, मेहरान खान, करीम खान और मोहम्मद रेहान खान शामिल थे। टॉप सीड तैयब असलम ने डिफेंस राया प्रोफेशनल स्क्वॉश चैंपियनशिप जीत ली। फाइनल में अहमद अमीन को स्ट्रेट सेट में शिकस्त दी गई। डिफेंस राया स्क्वाश कोर्ट में खेले गए फाइनल मैच में तैयब असलम और अहमद अमीन मध्य मुकाबिल थे। पाकिस्तान के टॉप सीड तैयब असलम ने स्ट्रेट सेट में अहमद अमीन को हराकर इवेंट जीत लिया। फाइनल तक रसाई से दोनों खिलाड़ियों की आलमी रैंकिंग में भी बेहतरी आई है। तैयब असलम 43 और अहमद अमीन की रैंकिंग 300 हो गई है। चैंपियनशिप में शरीक खिलाड़ियों ने टूर्नामेंट को सराहते हुए कहा कि ऐसे इवेंट तसलसल के साथ होने चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि डिफेंस राय को देख के और भी जो क्लब हैं वो स्टेप उठाएंगे कि नेक्स्ट कोई अच्छे प्रोफेशनल मैचेस की तरफ जाएंगे। बहुत अच्छी चीज़ है कि राया ये टूर्नामेंट करा रहा है। इससे प्लेयर्स को काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस मिलेगा। हमें ज़्यादा मौके मिलने चाहिए। हमारे पाकिस्तान में मैचेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं, कहते हैं ज़्यादा मैचेस होने चाहिए और हम परफॉर्म करें। चैंपियनशिप में स्क्वाश के टॉप 16 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। एडमिनिस्ट्रेटर DHA ब्रिगेडियर वहीद गुलसती ने खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहिए सिटी 42।